أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سقطونو جاتا تمام رنچن كوني ختم الله ديجاق كن من يريد مولا تسخوجا إمام زمان أجل الله تعالى فرجه الشريف ولادته با سعادة أيام لهذا تنصن ختم الله سنية تلنا مبارك بعد پیش بد إن شاء الله هميشة تدخل رقمون امبلوشك. और इंचानून जब इमाम ज़मानी तज़किरा गाना सक पदुनुक तितुस प्यानुक हर इंसानी चे कयुक रखफत मता सक इमामी इंतज़ारियां ज़रे लेकिन इंचानून इंतज़ारी मल्लब पुचीन आया फ़कत लक़लक़े ज़बानी के इंतज़ार बा इना ना वाक़न अमली तौरिका गनीरा इमामी इंतज़ारियां दुख पला इंतज़ारी माना और ना मफ़हूम पे बानी नो बयान बन इंतज़ारी माना और मफ़हूम पुदीन लेकिन इंसान प्रेजेंट नी सिचुएशन पे का राज़ी मेत पहने दर हाल हाजिर खोत हते मेत रगामो मेत खोला कुछ कमी एहसास गुत कुछ कमी फीलिंग गुत लिहाजा दी कमी दी शकुनमो ख़त्म बेमीना खोयादे इंतज़ार दुखचिन सुनाम निदी कमी नी नाम निदी शकुनमो ख़त्म गिज़ मिसाल के तौर चिक मरीज़ ना खो सेहत न सलामती कमी एहसास बदल लिहाजा हमेशा दी इंतज़ार दुख पेंसो कि नाम ना दिनत पेनोना खारिशों से गला सेहत सलामत गिज़रे लिहाजा गन यारा अज़ीज़ान कुन कोशिश बार गोश्चिन इंतज़ारी माना कुन लतवज्जो बसे अमली तौरिका गन यारा इमाम ज़मानी हकीकी मुंतज़िर दन मिचा चूँकि इंतज़ारी बखान कुन लेगी ना ज़्यादा फजीलत बयान बासों से मिन जुमला अब्दुल अज़ीम हसनी फ़ियक़्पस इमाम जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ियक़्पशितियाना और रिवायत ची नक़ल बेना इमाम फ़ियक़्पस का सल बिमोद अफ़ज़लु अअमाल शियातिना इंतज़ारुल फ़रज गैर गालुक खुरकन गैर शियायान कुन गैर फॉलो बखन कुनी बेहतरीन खोमिन बेहतरीन अमल पो अफ़ज़ल तरीन अमल पुचीन इमाम ज़मानी ज़ुहूरी मीना इंतज़ार बचा लिहाजा जब दी है सब फजहत रवायत कुने बयान बस सोंसेत कि दी इंतज़ार इलम प्यानो सख्ती ना मुश्किलात चोना दी सख्त बर्दाश्त बना दी फजीलत पुलेगी ना ज़्यादा उधर इमाम सादिक़ फ़ियक़्ल जब सवाल बात सुन चिक छनगिन इमाम ज़मानी इंतज़ार बे तलाश कोशिश बे इमाम ज़मानी ज़ुहूरी मीना लेकिन क़स्मत साथ मता मखो इमाम ज़ुहूर वा पदुनक दुनिया कना रहलत सोना फे हालत पचीन गा चोख कंडीशन चे को दुनिया का नरगल बिन ज़बाना इमाम सादिक़ फ़ियक़्ल का सल बिमोद अगर तुझसे खोजे इंतज़ार या दुख से खो दुनिया कना रहलत सोना दे वक्त यानो खो इमाम ज़मानी रिकाब यानो क़याम बस पे खोला सवाब पथोबेत व देर गब न राविज़ बहन बना चुख इमाम सादिक़ फ़ियक़्ल सुकूद इख्तियार बस देर गब न कसल भी उसकी खो पैगम्बर रिकाब यानो खुदा इलम यानो स्ट्रोक पो क़ुरबान बस पे शहीद सों पे जिहाद बस पे सवाब थोबे ज़रे बयान बासों लिहाजा रिंचानून दी इंतज़ार पे सख्तियत मुश्किलात लेकिन गनरा हकीकी मुंतज़िर दन्ना दे वक्त में दी फजीलत सकन यारा थोबिन हत रवायती बयान बसों से कि जंग बद्र यानो चूँकि अवाइल इस्लाम जंग को लेकिन सख्त पर मुसलमान लेकिन अक़लियत पर लिहाजा द चौक जंग को यानो जंग बद्र चौक जंग को यानो पैगम्बर रिकाब यानो स्ट्रोक पर इस्लामी मीना क़ुरबान बस पे सवाब थोबे लोग सोचे स्नीना अमली तौरिका इमाम ज़मानी इंतज़ार बिन दुनिया कना रहलत सोना लिहाजा दी सा फजीलत इमाम ज़मानी इंतज़ारी लेकिन इंतज़ारी मल्लब पुदियो इनकी गनेरा हमेशा जिस तरह इंतज़ार गनेरा जसनारिक ना मेहमान चिथोंचे ना दी मेहमान पे इंतज़ार पे माना पुचीन यानी खो यूं चीन ना खुई मीना गनेरेस इंतज़ाम ची बचा दुखसा लासा ज़ाचा ऐसा इंतज़ाम बचा को ये इस बात की दलील है कि गनेरा मेहमानी इंतज़ारी होते लिहाजा गनेरा छो ख़ास स्पेशल मेहमान चिथोंचे ना दे वक्त पे कामार सख्त दुखचा मेन बल्कि तलाश बचिन कोशिश बचिन दी मेहमान पो थोन नकातोगा चौके मेहमान नवाजी बेक ठीक यो चुस्पोंगन यारा इमाम ज़मानी इंतज़ारी होना गन यारा दी इंतज़ारी मल्लब पो कामे कामार शख्स दुख पा मेन बल्कि तलाश ना कोशिश बा लिहाजा न इंतज़ार यानो और रुकन खाई गयो पहला रुकन पदियो इनके वज़ मौजूद का गन यारा थतखमेत रगाममेत गन यारा दुनिया तमाम खुशीन थोप नसी दस मिसाल के तौर पर आज दस गन यारा नौकरी थोप औलाद से हाँ व अल्हम्दुलिल्लाह
ضرورت حسابی کا مال نہ دولت اتپننگن یران اللہ سمیت یہ خوشی کمپلیٹ سونس انزرے. لیکن جو حقیقی منتظر امام زمانی ہوتا اس کی خوشی جب تک امام افاق پہ غیر موجودگی نو کبھی وہ اپنے خوشی کو کمپلیٹ نہیں سمجھتے ہیں چونکہ وہ عام چی دنیا تھت خرگمت ہوب نسی کھلا دینو کمیک محسوس گو چنیدو امام زمانی. لہذا گن یران تارگوس گن یری زندگی ہر فل انو ہر مومنٹ انو کا گن یران امام کمیک محسوس گوئے نگایا میں نا. جو حقیقی منتظر امام زمانی ہوتا کھس ہمیشہ ہر سچویشن انو دی احساس پگو چین کی ہے نئی امام زمان میڈیت فی نگالا چام چک ہرگامو گیک پذرے چک یہ سرے سی دی وضع موجود پیانو نا باہر لبیمی کوشش بچین یعنی دی خوشی کی امام میت پنگن یران لا ان کمپلیٹ ہوتا دی خوشی کمپلیٹ بیمینا امام مینا غن یریس امام ظہوری مینا غن یریس تلاش بچین کوشش بچین جو ہم سے ہو سکتا ہے. دیکھنا بہن میں نے تیسرا رکن پدیو ان کے غن یانا ایک رسپانسبل ایک ذمہ دار انسان چک سلدان مرگو چین چونکہ امام فقط غن یران لا صرف تشیع مینا ظہور گوامین بلکہ دنیا پکھانز اسنارگنا عدل الہی کا دنیا پکھانز اسنارگنا حکومت الہی کا دنیا پسرل بمین اومین. لہذا غن یران لا ضرورت جو دی دنیا پو ہر پہلا غن یری نا پو یول پو سوسائٹی کھوان غن یریس ذمہ داری کھورے جو ذمہ داری غن یران لا بانگین چاہیے ندی بائی بانگین چاہیے یا دو انجام تا ہر انسان اس ایک ذمہ دار شخص چکلدان امام ظہوری مینا کھوس کوشش نہ تلاش بنا دے وقت پیانو غن یری امام ظہوری مینا غن یران حقیقی منتظر کنیانو دن مین. لہذا تھتکا ارگامے دی جق پیانو تھتکا ارگامے دی ایام کنیانو من یری رنچان محموس ریکویسٹ بس بے حسابی کا دعوت تان سے دنیز اسناری ندی پروگرام پیانو جناب حجت الاسلام والمسلم نادم شگریف یقبلا. لہذا سخت دن لجو باشق ایران شکریہ ادا بیت کی ایران دی پروگرام پیانو شرکت بس ہے انشاءاللہ فنما چند کلام کن انشاءاللہ نئی مؤمنین سخت پیان سن چکین. لیکن شیخ صاحب ایران استغفر آج کل بہت سارے جب انتظار بحث پہ مانا بہت سارے دن جو آتانا زندگی آتی آتا پو نسل بہ نسل ختم سوں انتظار بینیت کبھی ایمان شق پو من ممنام. لہذا کلے کلنگا نیری جوان کنیانو دی چینل کھائی گئی شبہ دی سوتانا بھائی امام چکھوان یوت میت پہ انسو. بہرحال چاہے غطان شیعہ نگیوخ سے اقلیتی کا یوت ٹھیک چھنا غطی ایکٹیویٹیز کن سے کم یادے مقابل اہل سنت حتی مسلمان عنوانی کے نسی خون مسلم امام زمان چی داکسان ظہور سونف حمید زرنام چھنا دے چوک مسائل کن مطرح گوانا غنیری جوان کن لدے چوک شبہانی ذریعے کہ غنیری جوان کن معرف اہل بیتنا دور بینا. لہذا سخت پدون ایران مبادی پروگرام پہ شرکت بس پہ شکریہ ادا نے ہم وہ یرز اسنارک ندی امام وجود بارے فنما چند مطالب چیز اسنارک نہ غنیری مومنین مومنات سخت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین اللہم صل علی محمد وآل محمد. شوق بزد اللہ ایری انتہائی شکر گزارت کی یہاں سے دی موقع فراہم بیسیار انچک مؤمنین کنی بارگاہینو امام زمانی فیق پہ مناسبہ دکھا مطالب چی باقی عرض بیعید بھی موقع فراہم بیس اور انتہائی خوشیت ایام ولادت امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ان وانا ماہ مبارک رمضان سا مدی طرف لوغنیت دی مناسبت کن گامینو تمام مومنین مومنات گامل التماسیت کی دنیا جہانینو گار شیعہ سوچی کی ادنارے امام زمانی عقیدہ کریت کھنچی ادنارے دنگامی فری ایران سا خصوصاً ماہ مبارک رمضانی دے نیک ایام کنینو ساعات کنینو دان سے دعا بس غی فری سیدان سے دعا بن شخص امام زمانی وجود پہ بارینو زاویہ خصم غدان سے بیان بھی اسنا رجو چک پر تاریخی زاویہ ان کی امام دنیای کا شخص دا یامد دنیا ننسکیس پی نا یامین جو اہل سنت نا غدان فرقیت پی اصلی مورد پہ دو انجو غدان اہل سنتی عقیدیت کی امام مہدی شخفن اما دخصن دنیای ننسکیس پا مت وقت چگینو آخری زمان پتھن من امام بھی اپا چکس کے اندر باید بھی اما غتی تاریخی منابع کنیسی کتاب کنیسی خود غتی علماء فقہا کن گاما سی کسل بغت کی
इमाम फ़ियाक पो दुनियाई के शख्स इमाम हसन अस्करी फ़ियाक पे दौलत सराय नु कुरी फ़ियाक पे जीजी नरजिस खातून इन पा दुनियाई के शख्स और कुरी फ़ियाक पो लोग सुमजी इन में वाखला कुरी बाबा दुनियाई के शख्स देखना इमाम फ़ियाक पो ओहदे इमामत पर कुरी फ़ियाक पो से संभाल बस ग़ैबत सुग़राई नु शख्स ख़ास नाइब को नज़री का शिओ न दसे राबितीन शख्स 329 हिजरी तकरीबन 70 साल कुरी फ़ियाक पो दी ग़ैबत सुग़राई दौर पर गल फिजुक्तु ग़ैबत कुबराई नु शख्स आखिरी दौर पे नु कसल में उसकी यंग नाइब ख़ास को नज़री का हिदानंगा मुलाकात हुए मेन ता इज़्न इलाही का ज़ुहूर बेमन पो गाना दियो तारीख़ी ज़ाविया समझो किताब को सी सराहती करबिसियत की इमाम दुनिया के शाफिन सवाल चिपदो भी मत कि जिसे अगर दुनिया के शाफिन ना रहे कोई 1100-1200 साल सो सदी अरसों का मच्छी पे से ज़िंदा खड़े गरान चादर नरे इंसान चिक ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे दी वाखला 70-80 साल 90 साल पर थले ज़िंदा काट में इसके दे ज़िंदा करना रे को लब क्या ज़िंदा करत अम्मा इमाम जिसे अरसी पे से ज़िंदा काट दर बन दिए जवाब पसा खुद नतीजरा दुनिया इनु मिसाल जो वाज़ेह हो जो कुदरत इलाही न दसे मरबूतियत पिला शिकिन आदम दुनियाई का शख्स है सैकड़ों साल आदम पर से दुल लदानियत पी शैतान कई हज़ार साल सौ से दसन मन पर ज़िंदा युत वाना शैतान ज़िंदा यक पयन मायत पी दे खुदा पुला यानी इमाम ज़मान सा ज़िंदा यक पायत पो चा मुश्किल ची मेन जो कुदरत इलाही नु मित पी महाल इन मायत पी चीज़ ची मेन और दुनिया के साथ ख़ुद साइंसी ये जदीद तजुर्बात को नज़रत की इंसानी ज़िंदगी अगर खोसी मुख्तलिफ़ किस्मी दूसरे बाज़ारियों में हर किस्मी कचरा बचरों गमा अदा से ज़्यादा जुदे दे फरी संगति उम्र पर कम गत खोसी खुरी ज़िंदगी ने दसे मुनासिब यत पायत पी या गज़ा कुन खोसी ज़िंदु नारे खोई ज़िंदगी थागरिंग वाला नसो इशिन थागरिंग वाला चा मुश्किल चीज़ नु दूसरा साइंसी तौर पर तजर्बी एतबार का सच्चा मुश्किल भी चीज़ में कुरान मजीद इसी कसल भी में एतबार का चूँकि पैगम्बरी सी दुनियाई का ना शाफ़ी वाला यानी फरी कुरान न इतरत की रसूल से जुदे इन्नी तारिकुन फ़ीकुम अस-सक़लैन किताब अल्लाह व इतरती अहल बैती दी किताब पुना अहल बैत पो इसका पैगम्बरी कसल भी उसे किताब दिन दसे तमस्सुक दु दिल दसे किताब सीखोंगे तो हाथ हम बालट छिलियो ताकि किताब गुमराह में हुआ मा इन तमस्सक्तुम बिहिमा लन तदिल्लु बअदी अबदा दो जुग तो पैगम्बरी सी ख़ास जुमला ची कसल में उसे दो हर ज़मानी नु इमामियत पायत पी हुज्जत खुदायत पायत पी दलील पे चीन जनब कसल में वलन यफ्तरिक़ा दी कुरान पर इतरत पर जुदा हुए मेन हत्ता यरीदा अलैयल हौज़ यहाँ तक कि हौज़ कौसरी का खुंग इसका युम्बोंगा से मुलाकात हुई दी सामा पैगम्बरी कसल पो दिखा कुरान इतरादी नु कभी भी जुदाई मिवायत भी खोंग इसका कुरान यत नारदन यम्बो ता क़यामत इतरत सैयद पायत भी दलील जुदा और हदीस को नीनु सफ़राहम यत लौलल हुज्जा लसाखतिल अर्दु बेअहलिहा अगर सतोगी का हुज्जत इलाही मत ज़र नारे हुज्जत इलाही सी गुम्बलन नारे सतोगी का नदी सतोपो खुरी यत पी दे मियों दस को नाबूद को इंजर बायत भी अहादीस कुन सा मौजूद यत खुद कुरान मजीद इसी कसल मुआत शब क़द्र सूरह क़द्र इनु शब क़द्र लोचिक ओं से गले गए छमी चीज़ में बल्कि हर साल ओंगन दुपिन शबाए क़द्र हर साल 19, 21 या 23 रमज़ान इजाला दी शब क़द्र पर ओंगत और मन शब क़द्र खुसूसियत को खुसूसियत चिक बदो इनकी तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह फ़ीहा दी शब क़द्र इनु मलाइका बाबसत और रूह बाबसत खुदाई तरफ लना अरबी इसका पल अगर अहले लुगत मुज़िन जद खन कुन गामल पता है तनज़्ज़लु फ़ेल मुज़ारिन तनज़्ज़लु नज़ला सोनारे बब्स ज़माना जी इनु फ़रिश्ता बब्स खना मीना अम्मा तनज़्ज़लु मतलब तो इन बब्सत
babsat zerbana आइंदा सा शब कदर ओ मिरसना खनामीना फरिश्ता babsen दुगत यानी नाम शब कदर ओ नारे दे शब कदर पेनु फरिश्ता babse दी फ़िल मुज़ारे वसी इस्तिमरारी का दलालत बता क़याम क़यामत थनमन पे शब कदर नाम ओ नारे खनामीना फरिश्तों से babse लिहाजा फरिश्तों या योला गति नाज़दे पे जी का या अमेरिकी नुमिजी का लंदनी नुमिजी का बपिन बल्कि फरिश्ता बपिन खुदाई हुज्जत पे का बपिन और दे खुदाई हुज्जत पो गा दीन ची की नाजो नयांग सराहत का बयान सो समझ कि गई हुज्जत पो खुदाई तरफ लेना गई दी हुज्जत पो यद पिन खुए का फरिश्ता बपसत दे और जो यानी इमाम ज़मानी वजूदी अफजल तरीन दलील कुनी ना कुरानी दलील चिकिन की खनमी न फरिश्तों बपसत और यानी इमाम पे खा बपसत वाना ए रवायात कुनी दस्ता चिकपोसी ज़रत की यानी आमाल कुन जुमा ज़रबा यानी इमाम पे शिरा पेश गत अति अमल कुन पेशों पे जुक्त इमाम से अति दे फ़ाइल पोला यानी आमाल कुन भी से पे फ़ाइल पोला इमाम से मुलाहिज़ा बतते नज़र बत लिहाजा गदंग आमला यहाँ से कसल में भी इंतज़ारी मतलब को नहीं दे मतलब चिक पसा लेकिन सचा यहाँ से इशारा बस कि गदाना देने बेसे किरदार चिकटन मरगोस दुनिया ला देने बेसे यानंगा सी अमल पर देने बारगोस की इमाम ला यानंगी फ़ाइल पर थों नारे यानंगा सिर्बिस पाइट बिदे नामे अमल पो इमाम ला थों नारे इमाम इसनी मिज़रबा इमाम ला खोखल मिवा इमाम ला गतिदे बेजस पे का इमाम ला दुख मिवा जो गराजर भी एहसासी जज्बाती परे में बल्कि ख़ुद सादिक़ आल मोहम्मदी भी आपको से कसल में किले गई शियों खिदंग गई फरी जीनत दने दुखशिक खिदंग गई फरी बाइस नंगो आर मलदन या फरी इमामी से कसल में दी हदीस पतो खां कूनु लना ज़ैनन वला तकूनु लना शैना पदो खुरी जगी खा दोनों युम्बो या हदीसी ने इमामी कसल में के गार सा खिदंग गैर कुन लथों मना किती किरदार पर देने गारगोस किती बेचस पर देने गारगोस की खों से ज़रबा खुदा जाफ़र इब्न मोहम्मदी का रहम बेसिक कि दिसो पे इंसान कुन खोसी तरबियत बेसत दिसो पे इंसान कुन खोसी परवरिश बेसत दरे गुआना यानी बेचस पे का अहली बैत ला गाँव सगत लेहमो यद नारे अगर यानी बेचस पर शिशी के नारे चामेन यद नारे अहली बैत ला दो का दुख सगत खोखल सगत लिहाजा क़यामत ला सा हंस के दुनिया का गदा अहले छः संदूस क़यामत ला फ़ायदो दे वखलइन की हंस के क़यामत ला सूरह आराफ नियत जुदे वाला आराफ रिजालुन क़यामत ला दुनिया गामा दुनिया यरमक गामा दम से कोई नियत बिबार पेनू यार थुन्मो मकाम ची का अहले बैत शख्सियत द रिजालुन पे तफसीर नू दी रिजाल कुन सुइन द अहले बैत खोना मुजिन गत इमाम देवहला अइमो शख्स इमाम को निसी गार रेग पुलस कत जरत वाना गदान देने इंसान गारगोस की क़यामत जागला अहले बैत को निसांग गरान दुसे गई अली गई हसन गई हुसैन जरे गरान से ब्लार दूंगन दु फचमेन फ़ायदो और गंगो इंसानी खुशबख्ती देवहला इनकी दे आराफ़ी का दुख सेत भी बुलंद मरतबी का दुख सेत भी दे शख्सियात को निसा जर नारे कत जरे खेर नारे जो गई इन जर नारे देवहला अदाल फ़ायदा इंजुदे बो अब्बास रहमतुल्लाह अलैह यहाँ पे मशहूर कलाम ची मामूलन गना ज़र जुदे चोंगो मजिन सों नसी ज़रफ़ो खुदांगी अली दे कलाम पे नु मक्ता पे नु अब्बासी कसल बंगत के नी अब्बास ज़रे मिज़र करफोना नक़पे चिलस ज़र बना चोखियाँ लंगा छन नंगी मांगी अली जो बो अब्बास जी इमाम लबेस पर इतनी जबशत चिकिन या खुरी खाकसारी खुरी इनकिसारी तवाज़ु पो इमामी सामने बयान बेसपिन शेज़बान रिंचने खुजा या अली इब्न अबी तालिब सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि नासी छन नंगी मा याना नी अली ज़रनियत अम्मा यांग कारफो nga nakpoin gwana yani ngi ni chang nisbat chimet lihaza yang si ngala yo jurgat ki yang si ngi abbas zere ngala mizar du legna thara jin jude gwana ngada sadai zapu gargos pin haske ahli berisa ngi shia du ngi shia in ong zerbait pi de hisab gargos gwana
इमाम ज़मान यानी ज़माना व फरी यानी वजूद पे फरी खुफ याक पे सहमा वजूद पे बरकत इन खुरिफ याक पे दुनिया यद पे बदौलत याना सी गाँव का हिस्सा नेन्योत याना दी हिसाब पे हमें का ज़िंदगी बेन्योत गाना माह मुबारक रमज़ान से करीब यद माह रमज़ानी खुसूसी दुआ को नीचे को दुआए इफ्तिताह इमामी हुकूमत आलमी हुकूमत पे भरी खुसूसी दुआ जुदे खुदा से गदाना दौलत करीमो इमाम तन चिज़रे लिहाजा ईरान से दुआ बस हमेशा दुआ को नीनो इमाम ज़मानी फरीसा गई फरीसा ईरान से दुआ बिन शख्स और इमाम ज़मानी दी दौलत करीमा व फरी आलमी हुकूमत पो और दो गदंग गामी फरी या बाइस इज़्ज़त व सरबुलंदी वायद भी दे हुकूमत पे फरी दुआ बस इंशाअल्लाह गदंग गामा से दुआ बेरगोस इमाम ज़मानी दी हुकूमत पे फरी खुदावंद आलमी से गदंग गामा इमामी असहाब व अंसार को निशिदाना करार ता से लहमो मुहिब को निशिदाना करार ता से दुनिया इन गदंग कामयाब गायद भी अगर गति ज़िंदगी नु इमामी ज़हूर पो मसोन आ रहे गदा शिस पिजुक तो या दोबारा खुसूसन दुआए नूर दोनू या दुआए सबाह दोनू दुआए सबाह ये खुसूसी तौर पर गरा शिस पिजुक तो अगर इमामी स्निंग पो इमामी का गति स्निंग पो छिगन यद नारे गदा इमामी गलुक पो गति स्निंग खुरे यद नारे इमाम ने युम्बो थांगो ब्यायत पी इमाम ने युम्बो फ्रलुक ब्यायत पी दीनी भरी स्ट्रोक्स कर ब्यायत पी दे जज्बो गतिशरे यन्नारे गदाशिस पिजुक तो यान लोग से इमामी फौजीनु शामिल गोइन इंशाअल्लाह दो भरी दुआ बिंदु की खुदा गदंग गामा इमाम ज़मानी असहाब अंसार को निशिदा न करार ताशिक और हंस के दुनिया के नरगल फिजुक तो अहली बैत को नी शफाअत अदालत नसीब से रिजवान इलाही नो गदंगामा थन जिगरे दुआ बिन शख्स वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू वजू सलीम वजू बेहतरीन अंदाज ने रिंचन कुन सकपा शेख फ़ियक़पोस इमाम ज़मान वजूद बारी नो हम तारीख़ी हवाले का हम जस्नारिक न अक़ली हवाले का दलाइल कुन यता सकपा थन चुस और रिंचन इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ फ़ियक़ पे इंतज़ार वाले यत खिदमत मतलब खै बयान बेनुतपा दोसे अगर अतेग लेगी ना रिंचन इनमें चूँकि बहुत सारे अवलाद होते हैं अवलाद खई ना फ्रूखा खई एक चस्पा होते जो तानी में अगर चस्पा इनमें फ्रू तखनी से मायुल मसेग लसों से या देखा कोई पासपोर्टी मसाले सों से खोलया लोग से नंग खामा ओमा मंयन मयत न तो दे वक्त में दी आता ना पे दुख पे मंदे बल्कि खो दे ऑफिस पे न ए ऑफिस इनो छन नंगिन खोस चक्कर तामें ताकि चिबा से दिबुई चुंकि भूख है मिना लेके रिंचानिन लिहाजा खोए जुदाई खोला बर्दाश्त मत लिहाजा खो छन नंगिन दे ऑफिस से चक्कर तान दुख पेन ताकि किसी तरीके से दिबुई पासपोर्ट मसाला हल बेग ताकि भू यहाँ लोग से खुरी नंग खाने नो थन नंगिनो लिहाजा दिलम प्यानुक मुमकिन बहुत सारे सख्तीन को दे ताला बर्दाश्त बाला साल हा साल जसनारिगना खोस्ता हमल बचिन बर्दाश्त बचिन हाँ सुस थाते खोनस पैता चिन ऑफिस खाई नु आती ऑफिस को चौ खाई के जो है मिथों से मी हालत पथों से मिग्रा खान से स्ट्रोगन से भी तंग हम मोहम्मद छन दिसक दे आताज बर्दाश्त बचिन चा चुंकि दिसख्तीनी गैप प्यानो खोलचियो एक छोट हाथ खाना रगामे गचा खोए नूर पो खोए मिगी ओत पो खोए रिंचन पो खोए शिते आलोक से थोन में लिहाजा इमाम ज़मान अजल्लल्लाहु ताला फर्जहु शरीफ फ़ियक़ पो ननेरे वजूद पो इमाम ज़मानी बरकत ना फजीलत का नने रंग जिंदा हते इमाम हदीस से याद कि अगर लहज़ा चिक सिंगस नई शयान को निकनेंगी शज़्द नज़र पो चोखचतसना ये शयान कुन निस्तो नाबूद बन जरे लिहाजा दि खोजा पे दि इमाम पे इंतज़ार मीन सामच सख्ती योना सामच मुश्किलात योना नने रज़स नारिक ने दोन बर्दाश्त बचा इमाम ननिस्बल्ला एतक़ाद पर महकम गो चुकचा दि एतक़ाद पर महकम गो खुद बखुद दि इंतज़ार पे थन फिर दि सख्ती नने आराम ने बो बर्दाश्त पर नियन लिहाजा इमाम सादिक फ़ियक़ का सल भी कि गैबत कुबरा तुस पुलेगी न सख्त इनमें ज़मान चिगिन नाइर गालू खुरखान कुना लिहाजा दे दुआ पा हमेशा ज़बेंदो या अल्लाह या रहमान या रहीम या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक
चूँकि अगर ngani yaran di islami kana di chospik na di ahli bayt kana lahza chik se ngani yaran ghafil sona mumkin in ngani yaran shaytani girefti ho se ngani yaran kullan zalalat na gumrahi ro lagwala lihaza azizanun ngani yaran la di tuspianok di dua po hamesha zalzale imam sadiq fi qas kasalbiyun sayod allahumma arifni nafsak fa innaka in lam tu'arifni nafsak lam a'rif نبيك اللهم عرفني رسولك فإنك إن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني دي دعا پو ذریعے گلدن من امام معرفت پو غنی ارالا زیادہ ہوگا جتنا امام نے نسبت لگن یعنی معرفت پو محکم گویا سا پو شبہان اشکالات کن کی دشمنی رونا یا ngani aral dane khai ngani aral dane ngani ari no din da shubha kun di tos pudi sokto se social media ka ngani ari rdon no yo se ngani ari shakl shamail yo se ngani ari اعتقادات kun kamzor be zariye glane lihaza jab imam ne bo ngani ari اعتقاد po irtibat po ma'rifat zariye ka muhkam gana de waqt di problem sakhti issues kunis di shubhat kunis zarra barabar ngani ari no تغییر go chuk chamino dar batin ki آخر زمانی مؤمن کنی ایمان پا ریپت مضبوط یادو چا جب ngani یاری معرفت پا یادنا معرفت پا مد نکا تو ngani یاران سن این عبادت بکن پا هوا کی جوکیک نیمبو ngani یاران گاریگار تھونے ہونا لہذا معرفت پا ضروری رنچنون لہذا الحمدللہ یتا رنچن کن سقپا دی پروگرام کن تھون چنگنو تاکہ ذرہ برابر سے اگر ngani اہل بیت نوری نور کنی ذریعے تو غنی ایمان پر ذرہ برابر سے اگر روشن سون انشاءاللہ یوں غنی دنیا نا آخرت نس کے سعادت مینا لیگنا فن مچنین لہذا دیر گبنا شیخ فیق پہ نظر خاص بدلی شیخ پر زسنارکنا دی تو سے خوجے امام زمانی بارین لوگ زسنارکنا دی زمان کن دی دور حاضر کن مد نظر جخ سے کلام چی امام فیق بانی بیان بس بہت شکریہ جو استغاثہ چی شیئرنگی سم پیش بجو اور یو غتی دلیل کنسا خود امام زمان نہ سے غتی سنی اصلی صدا پر جو اور دیونو امام بھی اپ زندہ یت بھی دنیا کی شخصیت بھی غتی کا سام سے امام لطف کرمیت جو گاما مد نظر سے دی کلام پر بس پنجو بخشید سرے مو ادرکنا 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 یا مولا ادرکنا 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 یا مولا یا ید پو خدا ید پو نچو سیلا شزنیوت میکن لامتو نازی سنگیر سانا چسنیوت دجال کنی چانچه نئی سنگ شکنال مولا ادرکنا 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 یا مولا فقرو یری مدسوک نرے چھک سے غیا شپا یونچے شسر مقمان کنی داغسن چوسے زیک پا ان شزد یری ان شزد یری غیالا جگنا لے مولا ادرکنا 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 یا مولا تھکرنگ نسو بایوت بلا ممکن ما مشس پو شیطان لا چھست مہدی موت لا مشس پو تم مغمو زرد میونگ زی تھگ تھگ نالے مولا ادرکنا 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 یا مولا دینا آتی بلتیس کا دی خصوصی مثال انجدے دی مثال کو نینو برزس پوچھو سخ پوس کے دیتوں سے تھدیوت ام پینو درو بلو بنا یک پوسار گدیوت پھلٹیا سا
düşünüyor yanı çıkıp signale mola dirikna dirikna ya mola कुरानी दलील पर सजी का बयान मस्जिद है या इन दबी बरकत ला दुनिया यो खुरीब जेगा मदना शबे कदरी नु लजर बब से न सेगा थुक थुक पा फरिश्तों एखाया चिकना ले मोला दिरकना या मौला माशाअल्लाह। और आखिरी गामी स्निंगी तमन्ना पंजुदा इमाम शाफना खाने काबी कन ज़ुहूर बदरजुदा काबी खायमी साना छसी थनमो अलम्पो थमनु नई मिकुन लसा ज़हराई हरम्पो पैगंबरी कुबोना निमर सिग्नाले मौला दिरकना या मौला सही बात हमने शब्द तुखमे दिखा प्यासाब सरेगी चुम सना मिकपो हंस के सा यकीनियत मलका मेनू मिछकपो नादिम दम इसनिकुन यरी में छिकनाले मौला दिरकना या मौला बेहतरीन माशाअल्लाह तक़ब्बल सलाम आबाद इंशाअल्लाह दुआ बस इंशाअल्लाह या दुआ इसका सलाम का सलाम Yatang rincan kulla yang respecik दोबारा शुक्रिया अदा बेते ता सगस तारीख ने थी और rincan टाइम कुन भी से कीमती टाइम कुन भी से दि प्रोग्राम पुलते ने तवज्जो सलीमो इंशाल्लाह खुदा दरगाह यानी दुआ बेत खुदा या परवरदिगार आए इमाम ज़मानी हकीकी मुंतज़िर कुनी शुमा वचु या अल्लाह खुदा या नए अतामोन दुनिया करल खाना पिया पोषण दुन कुन ज़बिल हुकूक कुन कि इमाम ज़मानी इंतज़ार यानो तमन्ना यानो इमामी शज़ नज़र चिक इमामी मुबारक गर्दों पर चलते तमन्ना इन दुनिया कन रहलत सोचत खुदा या परवरदिगारा दि अयाम कुन खुसूसन दि जकुन यानो कब्र कुन इमामी नूर शितना मुनव्वर वचु या अल्लाह व क़यामत जगल इमाम ज़मानी शफात पोंगा सकलत हो भी तौफीक नसीब वचु या अल्लाह मरीज़ मरज़ात कुन बिलखुसूस अस्पताल कुनियत कुन बिलखुसूस दे मरीज़ मरज़ात कुन दुनिया का जगह के न कि खोला तखंची खोला खबल दिन खंची में ता खुदा या परवरदिगार बहक़ इमाम ज़मान खो सकला शफाए आजिल व कामिल शज़ बस या अल्लाह बरहमतिका या अरहमर राहिमीन।